बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, नबी की प्यारी बातें यूट्यूब चैनल में आप तमाम अहबाब को खुश आमदीद कहते हैं और हम उम्मीद करते हैं कि आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, इंसान अपनी ज़िंदगी में बाज़ औक़ात ऐसे काम करता है जो कि इसकी ज़िंदगी को इसके लिए मुश्किल बना देते हैं, और इसकी ज़िंदगी में जो परेशानियाँ और तंगदस्ती आती है वो उस इंसान के अपने ही किए हुए कामों की वजह से होती है। दोस्तों, वैसे तो और भी बहुत से काम ऐसे हैं कि जो घर में तंगदस्ती का बायस होते हैं, लेकिन आज की वीडियो में हम आपको जिन कामों के बारे में बताने जा रहे हैं वो काम मियाँ और बीवी के हवाले से हैं। यानी अगर शादी के बाद मियाँ बीवी के साथ ये काम करेगा तो इसकी ज़िंदगी में ना सिर्फ गुर्बत और तंगदस्ती आएगी, बल्कि मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियाँ भी इसको जकड़ लेंगी। वो कौन से काम हैं अगर मियाँ और बीवी करेंगे तो इन पर गुर्बत आएगी? इस हवाले से मुकम्मल तफसील जानने के लिए वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा। दोस्तों, हम आपको आज के टॉपिक के हवाले से तफसील भी बताएंगे, लेकिन इससे पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने हमारा चैनल नबी की प्यारी बातें सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को फौरी तौर पर सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल के बटन को भी प्रेस कर दें ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मज़ीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। दोस्तों, याद रहे कि वालिदैन के बाद इंसान का जो सबसे करीबी रिश्ता होता है वो ज़ौजैन का ताल्लुक़ है। एक मर्द का एक औरत से और एक औरत का एक मर्द से अज़दवाजी रिश्ते की बुनियाद पर मोहब्बत और उल्फत का अटूट रिश्ता कायम होता है। कुरान ने इस रिश्ते को कुदरती निशानियों में शुमार किया है। इरशाद बारी ताला है, अल्लाह ताला की निशानियों में एक ये भी है कि इसने तुम्हारे लिए तुम्हारी ही जिन्स से जोड़े पैदा किए ताकि तुम इनके ज़रिए सकून हासिल करो। बेशक इसमें से बहुत सी निशानियां हैं इन लोगों के लिए जो गौर व फिक्र करते हैं। दोस्तों, इस्लाम में इस रिश्ते की बुनियाद इंतहाई पायदार है। इसके लिए मर्द और औरत दोनों पे जिम्मेदारियां और एक दूसरे पर दोनों के जायज़ हकूक़ मुतय्यन किए गए हैं, जिनसे ख़ानदान की बुनियाद मजबूत होती है और मुआशरे में अमन व सकून का माहौल पैदा होता है। याद रहे कि इस्लाम शोहर को हुक्म देता है कि वो अपनी बीवी के साथ हुस्न मुआशरत का बर्ताव करे, और यही दर्स बीवी के लिए भी है। दोस्तों, अगर देखा जाए तो बीवी को अल्लाह ने सकून का ज़रिया बनाया है, इसलिए औरत का ये फ़र्ज़ है कि वो मर्द के लिए ऐसा माहौल फराहम करे जिसमें इसको ज़हनी सकून और कल्बी तमानियत हासिल हो। और इसी तरह से शोहर के लिए बीवी से जिनसी तस्कील हासिल करने को भी जायज़ करार दिया गया है। लेकिन याद रहे कि अल्लाह ताला ने मुसलमान को बेलगाम नहीं छोड़ा, बल्कि इसके लिए अल्लाह ताला ने हदूद कायम की हैं। अब शोहर बीवी से सकून तो हासिल कर सकता है, लेकिन इसके लिए ज़रूरी है कि सिर्फ जायज़ तरीक़ों को इख्तियार करे और नाजायज़ अमूर में अपनी बीवी को मजबूर करने का इसको कोई हक नहीं पहुंचता। बल्कि मर्द को ये दर्स दिया गया है कि वो अपनी बीवी के साथ हुस्न सलूक करे। इस बारे में भी हम आपको बताएंगे, लेकिन इससे पहले आपको इन कामों के बारे में बताते हैं, क्योंकि अगर ये काम शादी के बाद किए जाएं तो ये काम रिज़्क़ में तंगी और गुर्बत का बायस बनते हैं, और ना सिर्फ रिज़्क़ में तंगी का बायस होते हैं बल्कि इन कामों की वजह से बीमारियाँ भी पैदा होती हैं। तो सबसे बड़ी जो गलती और गुनाह जो घर में गुर्बत और परेशानी का बायस बनती है वो बीवी के साथ गैर फितरी तरीके से हम बिस्तरी करना है। याद रहे कि ये फेल करने से बहुत सख्त गुनाह होता है, लेकिन इस गुनाह का पता होने के बावजूद कुछ लोग इस फेल के मुर्तकिब होते हैं। याद रहे कि ये एक ऐसा गुनाह है जो घर में रिज़्क़ के दरवाजे बंद कर देता है, और ना सिर्फ रिज़्क़ की तंगी ऐसे घरों का मुकद्दर बनती है बल्कि मुख्तलिफ़ किस्म की बीमारियाँ और परेशानियाँ भी ऐसे घरों में डेरे डाल देती हैं। दोस्तों, इसीलिए चाहिए कि इन गुनाहों से अपने आप को दूर रखा जाए। दोस्तों, इसी तरह यह भी आम मुशाहिदा है कि शादी के बाद ख़वातीन अपने सास ससुर को गालियाँ देती हैं, इनको बुरा भला कहती हैं और अक्सर औक़ात इनकी बुराई करती रहती हैं। याद रहे कि यह भी एक ऐसा काम है जो घर में गुर्बत और तंगदस्ती के आने का सबब है। शादी के बाद मर्द और औरत दोनों के लिए इनके सास ससुर का वही रुतबा है जो कि अपने वालिदैन का होता है। इसलिए चाहिए कि इनकी कदर की जाए, ना कि इनको गालियाँ दी जाएँ और इनको बुरा भला कहा जाए। दोस्तों, इसी तरह से मर्दों का अपनी बीवी के साथ गुफ्तगू में बार बार तलाक का लफ्ज़ इस्तेमाल करना भी रिज़्क़ की तंगी का बायस बनता है। याद रहे कि ये कोई मर्दानगी नहीं है कि औरत को बार बार तलाक के नाम से धमकाया जाए। अगर तलाक एक जायज़ काम है, लेकिन अल्लाह ताला को जायज़ कामों में जो सबसे ज़्यादा नापसंदीदा काम है वो तलाक ही है। इसीलिए जो मर्द बार बार अपनी बीवी को तलाक के लफ्ज़ से धमकाते हैं वो भी अल्लाह को सख्त नापसंद हैं, और इसी वजह से गुर्बत ऐसे मर्दों के मुकद्दर में लिख दी जाती है। इसीलिए चाहिए कि अपनी गुफ्तगू में तलाक के लफ्ज़ को इस्तेमाल न किया जाए। दोनों मियाँ बीवी को चाहिए कि एक दूसरे की छोटी छोटी गलतियों को मुआफ़ करें और एक दूसरे को समझने की कोशिश करें और अपनी ज़िंदगी को इस्लामी तालीमात के मुताबिक गुजारें। याद रहे कि हमें अपने प्यारे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से ये दर्स मिलता है कि बीवियों के साथ हुस्न सलूक किया जाए,
اور باقی رشتوں کی بھی پاسداری کی جائے۔ یاد رہے کہ جس گھر میں پیار، محبت اور اتفاق ہوتا ہے، اس گھر میں اللہ کی رحمت برستی ہے، اور اس کے برعکس وہ گھر جس میں لڑائی جھگڑے اور بے اتفاقیاں ہوتی ہیں تو وہ اللہ کی رحمت اور برکت سے محروم ہوتے ہیں، اور یوں تنگ دستیاں، پریشانیاں اور بیماریاں اس گھر کا مقدر بن جاتی ہیں۔ اسی لیے ضروری ہے کہ میاں بیوی آپس میں پیار محبت سے رہیں تاکہ ان کا گھر جنت کا گہوارہ بن جائے، نہ کہ پریشانیوں کا ٹھکانہ۔ دوستو، آئیے آپ کو حضور اقدس صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات بتاتے ہیں کہ گھر میں حسن سلوک کا ہمیں ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا درس دیا ہے۔ یاد رہے کہ خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی عورتوں کے ساتھ نیکی، بہترین برتاؤ، اچھی معاشرت کی تاکید فرمائی ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم میں سے سب سے بہترین وہ لوگ ہیں جو اپنی عورتوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کرتے ہیں، اور میں تم میں اپنی خواتین کے ساتھ بہترین برتاؤ کرنے والا ہوں۔ ایک اور روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم عورتوں کے ساتھ حسن سلوک کی تاکید کرتے ہوئے فرماتے ہیں۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، میں تم کو عورتوں کے بارے میں بھلائی کی نصیحت کرتا ہوں۔ دوستو، اسی طرح سے ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورتوں کے ساتھ حسن سلوک اور بہترین برتاؤ کو کمال ایمان کی شرط قرار دیا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مسلمانوں میں اس آدمی کا ایمان زیادہ کامل ہے جس کا اخلاقی برتاؤ سب کے ساتھ اور خاص طور سے بیوی کے ساتھ جس کا رویہ لطف و محبت کا ہو۔ یہ ہے ہمارے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات۔ دوستو، بیوی کے ساتھ حسن سلوک کے حوالے سے ہم کیا برتاؤ کرتے ہیں، اس بارے میں ہر کوئی خود بہتر جانتا ہے۔ یاد رہے کہ نہ صرف نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کے ساتھ بہترین سلوک اور برتاؤ کا حکم دیا، بلکہ اس کی کمی، کمزوری اور خاص مزاجی کیفیت کی وجہ سے پیدا ہونے والی کوتاہیوں کو درگزرنے کی بھی تاکید فرمائی۔ اسی بات کو اللہ تعالیٰ نے یوں فرمایا، سورہ نساء کی آیت نمبر 19، اور ان عورتوں کے ساتھ حسن سلوک سے گزر بسر کرو تو ممکن ہے کہ تم ایک چیز ناپسند کرو اور اللہ تعالیٰ اس کے اندر بڑی منفیت رکھتے۔ اور ایک روایت میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کوئی مسلمان مرد کسی مسلمان عورت کو اس لیے مبغوض نہ رکھے کہ اسے اس کی کوئی عادت ناگوار گزرے، اس لیے اگر ایک عادت ناپسند ہے تو ممکن ہے کہ کوئی دوسری عادت پسند آ جائے۔ ان روایات سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کے ساتھ خصوصیت سے رحم و کرم کا معاملہ فرمایا، اس کی صنفی نزاکت کو ملحوظ رکھ کر اس کے ساتھ رحم و کرم کرنے کا حکم دیا، اس پر بار اور مشقت ڈالنے سے منع فرمایا، اس پر بے جا سختی سے روکا، اس کو ذلت سے نکال کر عزت و وقار کا تاج پہنایا، ماں، بہو، ساس، بیوی وغیرہ میں اس کے حقوق عنایت کیے، اس کی تعظیم و اکرام کا حکم کیا، اس کی پرورش اور اس کی نگرانی اور دیکھ بھال کو جنت کا وسیلہ اور ذریعہ فرمایا۔ دوستو، یہ ہیں تعلیمات عورت کے ساتھ حسن سلوک کی۔ اس لیے چاہیے کہ ان تعلیمات کے مطابق عورت کے ساتھ اور باقی تمام رشتوں کے ساتھ اچھا برتاؤ کیا جائے تاکہ اللہ راضی ہو، اور ایسے تمام کاموں سے اجتناب کریں جو اللہ تعالیٰ کی ناراضگی کا باعث ہیں۔ دوستو، آج کی اس ویڈیو کو اپنے دوستوں کے ساتھ زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم آپ کے لیے آپ کی مرضی کا کوئی موضوع لے کر آئیں تو آپ اس کے بارے میں ہمیں کمنٹ سیکشن میں آگاہ کر سکتی ہیں۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو سب سے پہلے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کریں، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے کہ ہمارے چینل نبی کی پیاری باتیں ضرور سبسکرائب کر لیں، اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کر دیں تاکہ آپ کو مستقبل میں ہماری اپلوڈ ہونے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں آسانیاں عطا فرمائے اور آسانیاں تقسیم کرنے کا شرف عطا فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔